गुज़िश्ता जुमे में कुरान करीम की चंद आयतों का तर्जुमा जिक्र करते हुए यह अर्ज किया था कि शिर्क एक लानत है, शिर्क एक पलीती है, निजस है, जिसके करने वाला भी कभी पाक नहीं हो सकता। उसके ज़िमन में मैंने यह अर्ज किया था कि दूसरी तमाम पलीतियां, निजस चीजें, नापाक चीजें दिखाई देती हैं, बाजी चीजें दिखाई नहीं देती, वो हुक्मन पलीत होती है। जैसे झूठ है, किसी ने कभी देखा तो नहीं झूठ कैसा होता है, काले रंग का होता है, सफेद रंग का होता है, गुलाबी रंग का, पीले रंग का, लेकिन झूठ पलीत है। किसी को धोखा देना, फरेब देना, ये भी आंखों से नजर नहीं आता। शिर्क इस किस्म की लानत है जो आदमी को आंखों से नजर नहीं आती और इतनी बड़ी पलीती है, इतना बड़ा निजस है कि अल्लाह पाक जल्ल शानहू के नबी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुशरिक को कभी तौबा की तौफीक नहीं होती। जानी को तौफीक हो जाती है, चोर को तौफीक हो जाती है, कातिल को तौबा की तौफीक हो जाती है, लेकिन शिर्क एक ऐसी पलीती है जिसके करने वालों को तौबा की तौफीक नहीं। और हदीस पाक में आता है, फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बिदआती आदमी की ताजीम करना गुनाह है, बिदआत करने वाले आदमी की ताजीम करना गुनाह है, इसलिए कि तुमने उसकी हिमायत की कि जिसने सुन्नतें मिटाकर बिदआत को उजागर किया। और याद रखिए, मैंने आयतल कुर्सी का तर्जुमा जिक्र करते हुए भी ये बात बताई थी कि रब्बुल आलमीन परवरदिगार आलम है और वो सारी कायनात के इरादों से वाकिफ है। मेरे और आपके दिल में एक बात 100 साल के बाद जो आनी है, अल्लाह को पहले से पता है। इसी का नाम तो खुदाई है जो सब कुछ जानता हो और कभी भी किसी हाल में भी किसी का मोहताज ना बना हो। रहा आवाम का ये जवाब कि साहब हमने अपने माँ बाप को यूं करते देखा, हमारे बडेरे यूं करते आते थे। तो कुरान करीम अल्लाह पाक तुम सबको नसीब फरमाए, तुम्हारे बच्चों को अल्लाह कुरान मजीद की दौलत अता फरमाए। तर्जुमा पढ़ा करो। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने सब लोगों ने यही बात कही, वइज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाह व इलर रसूल, जब भी उनको कहा जाता है आओ अल्लाह पाक के पैगाम की तरफ जो आसमान से उतरा है, जो मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें दीन दिया है, वो कहते हैं क़ालू हस्बुना मा वजदना अलैहि आबाना, हम तो उस दीन पे कायम रहेंगे जो हमारे बाप दादा का दीन हो। दीन के बारे में तो बाप दादा याद आ गए। कभी किसी डीसी ने भी कहा कि मैं तो इस कुर्सी पे नहीं बैठता, मेरा दादा तो गलियों में झाड़ू दे के मर गया, मैं डीसी क्यों बनूं? कभी किसी पोते ने अपने बंगले को आग लगाई कि मेरा दादा तो झोपड़ी में रहता था, मैं बंगले में क्यों रहूं? दीन के बारे में बाप दादा याद आ गए जान बचाने के लिए। और यही लोग थे जिन्होंने खुदा की कसम उस जात को तंग किया है, जमीन तंग कर दी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे। चारों तरफ से इतराजात टूटे हैं, चारों तरफ से मार पड़ी है। मेरा ईमान है, मेरा यकीन है कि तुम आज भी जाकर गुंबद खिदरा की जालियां पकड़ के पूछो, काली कमली वाले तेरी जान को क्या बनी थी? चारों तरफ के अरबी लोग आ गए, दीन के बारे में पूछते हैं। बड़े बड़े रईस आए, सरदार आए, चौधरी आए, खानदान कबीलों के नंबरदार आए। तेरा दीन क्या है, तेरा ईमान क्या है, तेरा मजहब क्या है, तेरा मसलक क्या है, तेरा अकीदा क्या है? मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हर वक्त यही बातें करते हैं। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने फरमा दिया, ओ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब चारों तरफ से ये लोग भीड़ करके आए, रश करके आए, आपको तंग करते हुए आए और दीन के बारे में पूछे, तो फरमाया कुल, ओ मेरे नबी जुबान तेरी होगी, बोलूंगा मैं खुदा। कहो इन प्यारे प्यारे लबों को हरकत दो, इन प्यारे प्यारे दंदाने मुबारक को हरकत दो, इस चेहरे अनवर को सामने लाओ। कुल कहो, फरमाओ या अय्युहन नास, ऐ लोगों, ऐ इंसानों, ऐ अमीरों, ऐ गरीबों, ऐ जवानों, ऐ बूढ़ों, ऐ मर्दों, ऐ औरतों, या
काले रंग वालों, गोरे रंग वालों, तख्तों पे बैठने वालों, गलियों में पी के टुकड़े मांग के खाने वालों, या अय्युहन्नास, ओ इंसानों, ओ आदमियों, इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनिही, तुम शक करते हो मेरे दीन के बारे में, तुम्हें तरद्दुद है मेरे यकीन के बारे में, तुम्हें मेरे मजहब के बारे में शक है, तुम मेरे अकीदे के बारे में शक करते हो, तुम मेरे नजरियात मालूम करना चाहते हो, फिर तुम सारा मक्का एक तरफ है, तुम चौधरी सारे एक तरफ हो, ताकत एक तरफ है, दौलत एक तरफ है, मैं वो गरीब हूं कि मां के पेट से यतीम पैदा हुआ, सारी चुदराहट एक तरफ है, सारे रईस एक तरफ है, कबीले और खानदान एक तरफ है, सारी की सारी दौलत एक तरफ है, फिर मैं तुमसे डरने वाला नहीं, मैं घबराने वाला नहीं, मैं किसी से सामने झुकने वाला नहीं, मैं बिकने वाला नहीं। फरमाया सुनो फिर मेरा दीन ये है, वला आबुदुल्लज़ीना ताबुदून मिन दूनिल्लाह, दो टोक फरमाया काली कमली वाले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने। जानते थे कि जब मैं ये ऐलान करूंगा तो पत्थरों की बारिश होगी, फूलों की नहीं, मार पड़ेगी। अरे और कौन सा तनाजा था और कौन सा झगड़ा था और क्या दिलों में फसाद था कि अंदाजा लगाओ, मक्के के मुशरिक काफिर मक्खन चाटते हैं और दो जहान के बादशाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बनाए खानदान के दरख्तों के पत्ते भी दस्तयाब नहीं है। सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत की घरवाली, एक दिन का फाका गुजरा, 2 दिन का फाका काटा, 8 दिन हो गए। मक्के की ताजरा, मक्के की रईसा, बड़ी दौलतमंद माई आज काली कमली वाले के घर में होकर सारी दौलत अल्लाह के नाम पे लुटा दी। 8 दिन हो गए, पत्ते भी नहीं मिलते। था तो काफिर सैयदा खदीजा का भतीजा, जब सुना कि मेरी फूफी का बुरा हाल है भूख की वजह से, कुछ खाना लेके चला। उनमें फिर भी इतनी मुरव्वत तो आई कि दीन की दुश्मनी थी, चलो मेरी फूफी 8 दिन की भूखी है, रोटी देकर आऊं, अगर तुम्हें पता चल जाए कि मेरी फूफी भूखी है तो और भूखी मारने की कोशिश करोगे। जब खाना लेके चलने लगा, अबू जहल ने देख लिया, रोज चक्कर लगाया करता था शाह अबी तालिब के दरमियान और मक्के के दरमियान, जिस दर्रे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैद है, सहाबा कैद है, सहाबियात कैद है, अहले बैत कैद है, हजरत खुद कैद में है, वहां रहते हैं और दरमियान में अबू जहल सारा दिन चक्कर लगाता है। खबरदार अगर खाने की चीज किसी ने इनके हाथ मोल भी बेची, जो कलमा पढ़ने वाला है उसको आटा नहीं देना, जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ता है उसके हाथ आटा नहीं बेचना, दाना नहीं बेचना, खजूर नहीं बेचनी। मक्के वालों ने बाइकाट किया हुआ, जबरदस्त बाइकाट है। और दोस्तों, हम तो एक औरत के कहने पर फिसल जाते हैं ना, जरा सा मुंह यूं बना देती है, हाँ तुम पक्के अकीदे वाले बने बैठे हो, बच्चे का तो ये हाल बना हुआ है, मैं क्या करूं, मेरी फलां मन्नत रह गई, मेरी फलानी नजर रह गई, मेरा फलाना काम बीच में रह गया, तुम अकीदा लिए फिरते हो, मेरा सत्यानाश हो जाएगा। ये जो बात मैं आपको सुना रहा हूं, आप यकीन करें, किताबों का मुताला करें, उलमा से पूछें, ये मुशक्कत, ये तकलीफ 2.5 बरस तक उठाई है। 2.5 साल गुजर गए सहाबा को और खुद मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख उठाते हैं। पेट की मार दी, पानी नहीं मिलता। हाँ, आज सबको शिकायत है, खाना हजम नहीं होता। सहाबा इकराम 8 दिन के फाके हैं। वो अंदाजा लगा फातिमा ज़हरा का, सैयदा रुकैया, सैयदा उम्मे कुलसूम, सैयदा ज़ैनब, खुद इनकी वालिदा माजिदा सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिसने खुदा की जमीन पे आसमान के नीचे औरतों में जिसने सबसे पहले काली कमली वाले का कलमा पढ़ा, आज 8 दिन हो गए, उसे चबाने के लिए पत्ते भी नहीं मिलते। निधान कर दिया भूख ने, परेशान कर दिया भूख ने।
علماء کرام نے لکھا تمام صحابہ کرام کا برا حال ہو گیا، اور عقیدے کی اتنی پختہ عورتیں تھیں، اتنا مضبوط ایمان تھا، کئی عورتوں کے بچے سیر خار دودھ پینے والے، کھانا پینا ماں کا بند ہو گیا، دودھ کھیر کدھر سے آتا، اتنی زبان باہر نکلی ہوئی لٹکی ہوئی اپنی اماں کی گود میں تڑپ تڑپ کے جان دے دی، تڑپ تڑپ کے پیاس کی وجہ سے مر گئے، بھوک کی وجہ سے مر گئے۔ خدا کی قسم نگاہ نبوت نے ان مائیوں کو اتنا رنگ دیا تھا، سامنے بچہ مر رہا ہے، آسمان کی طرف چیرا اٹھاتی ہے اور عرض کرتی ہے الہی ایک نہیں 100 بچے مر جائیں پر پروردگار کلمہ مجھ سے الگ نہ کرنا۔ ایسے وقت میں پتہ چلتا ہے ایمان کا، یوں کیا پتہ چلے؟ یوں تو تم کہتے ہو کہ جنت کی کنجی میرے پاس ہے، میں کہتا ہوں میرے پاس ہے، اور یہ اللہ کی ذات جانتی ہے کہ جنت میں کون جائے گا۔ ابو جہل کی نظر پڑی، حضرت خدیجہ کے بھتیجے کو دیکھ لیا تو کھانا لے کے کہاں چلا؟ وہ کہنے لگا میری پھوپھی کا برا حال ہے، بھوک سے نڈھال ہو گئی ہے، میں تھوڑا سا کھانا لے کے چلا ہوں۔ اللہ اکبر! آج شادی میں اگر کسی کو ہم نہ پوچھیں ساری عمر اقلاق نہیں اترتا۔ پہلی شادی میں ہم کو پوچھا نہیں، اب آ گئے ہو؟ بھلا یہ بھی کوئی سودا ختنہ کرانا؟ ارے میاں ختنہ میں تو ہم کو پوچھا نہیں، شادی کے لیے آ گئے ہو؟ میرا خیال ہے اس وقت یہ کہنا چاہیے کہ آئندہ ساری ختنہ تیرے سے ہی کرایا کریں گے، برا نہ مان۔ اندازہ لگا ذہنیت دیکھو مسلمانوں کی، ذرا سا آدمی کو اطاعت ملا چاہیے کرتا ہی چلا جاتا ہے۔ آج کون ہے جو اس بات سے انکار کرے میں تمہاری شادی میں اس لیے شریک نہیں ہوتا، لڑکی بھی بے نماز ہے لڑکا بھی بے نماز ہے، میں تمہاری خوشی میں اس لیے شریک نہیں، تم رات دن خبریں چاٹتے پھرتے ہو، شرک کی لعنت میں گرفتار ہو، میں تمہاری شادی میں شریک نہیں ہوتا۔ اور اللہ کی ذات و صفات میں کوئی شریک کرتا رہے پھر تو تجھے پرواہ نہیں، اور اگر تیری پگڑی کو تھوڑی سی آنچ آ جائے تو پھر بڑا بن جاتا ہے۔ اللہ کی ذات تو کچھ نہ ہوئی نا، تو سب سے بڑا ہے۔ اور اگر آ کر کسی نے پوچھ لیا نا دیکھو جب تم آ گئے ہو نا اب یہ کام ہمارا ہے، اب یہ ہم کریں گے، پیسے ویسے کی جتنی ضرورت ہو کھلا خرچ کرو۔ آج مسلمان نفرت اپنے مطلب کے لیے کرتا ہے، دین کے لیے نفرت کون کرتا ہے؟ کون ہے آج ان باتوں کو سوچنے والا جو اسلام نے ہمیں بتائی تھی، جو خود مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی نہیں جھیلی ہے، اٹھائی ہے؟ ابو جہل کہنے لگا خبردار ایک روٹی کا لقمہ نہیں جانے دوں گا، تیری پھوپھی بھوک کی وجہ سے مر سکتی ہے، تیری پھوپھی کی بیٹیاں بھوک سے مر جائیں بھلے مر جائیں پرواہ نہیں، سارے مسلمان مر جائیں مگر ایک روٹی کا ٹکڑا نہیں جانے دوں گا۔ چنانچہ اس پہ تکرار بڑھا، وہ بھی آخر چودھری کا بیٹا تھا نا، قریش خاندان کا جوان تھا، سیدہ خدیجہ سب کا رضی اللہ تعالی عنہا کا بھتیجا ہے۔ وہ کہنے لگا تو روک کے دکھا، میں لے کے جا رہا ہوں، روک کے دکھا۔ اب یہ بڑے بڑے جو ہوا کرتے ہیں، میں چودھری ہوں نمبردار ہوں، بڑے بڑے جتنے دار ہیں نا، تحصیلدار ہوں، اللہ ان داروں سے بچائے، ان کے پاس ایک طریقہ ہوتا ہے، پہلے تو یہ اکڑا کرتے ہیں اور جب اگلا کرتا دکھا تو نیچے کو منہ قرار چل دیے۔ ان کا یہ طریقہ ہوتا ہے، پہلے تو اکڑا ہوا تھا نہیں جانے دوں گا نہیں جانے دوں گا، تم لے جا ہی نہیں سکتے۔ سیدہ خدیجہ کے بھتیجے نے ہڈی اٹھائی اور کہنے لگا چودھری لڑائی لڑا، پرے کو چلتا جا رہا ہے، میں بھیج رہا ہوں کہ تیری خبر لیں گے، میں انتظام کر رہا ہوں تیرا، جانا جا کے۔ وہ بھی تو قریش کا خاندان تھا، ماری سر میں ہڈی ابو جہل کا سر کاٹ دیا، لڑائی ہو پڑی، لڑائی ہو گئی آپس میں۔ آخرکار یہ نوبت آئی کہ بھی تمہیں یہ کوئی بات ہے کہ بھوکے کو ٹکڑا ہی نہ دو؟ عزیزانہ تعلقات کی بنا پر یہ لے کے چلا ہے، اس کو بھی تو پتا ہے کہ وہ مسلمان ہے، یہ خود کافر ہے، مگر یہ تعلقات کی بنا پر امداد کرنے چلا، روٹی دینے چلا، تو دور روکتا ہے۔ 2.5 برس کے بعد اس موقع پہ آ کر کے بائی کاٹ ٹوٹا، اور خدا گواہ ہے اتنے ہی بچے شہید ہو گئے، ماؤں کی گود میں تڑپ تڑپ کے مر گئے۔ ایک عورت ایسی نہیں جس نے یہ کہا ہو کہ ہائے اگر میں حضور کا دامن نہ پکڑتی، میں کلمہ نہ پڑھتی، اللہ کی توحید کا اقرار نہ کرتی تو میرا بچہ نہ مرتا، کسی نے نہیں کہا۔ اور وجہ صرف یہ تھی کہ ان حضرات نے کلمے کے اوپر بڑا خرچ کیا تھا، ہمیں کلمہ ویلے کے شہر میں دیوری کے دروازے پہ کھڑا ہوا مفت مل گیا، اس لیے کلمے کی قدر نہیں۔ تو حضرت
حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چاروں طرف چودھری اکٹھے ہو گئے اور کہنے لگا اپنا دین بتاؤ جی. ہاں تم نیا دین لائے ہو, نئی باتیں کرتے ہو. فرمایا قل یا ایھا الناس ان کنتم فی شک من دینی. او لوگوں, اگر تمہیں میرے دین کے بارے میں شک ہے, میرے عقیدے کے بارے میں شک ہے, میرے مذہب کے بارے میں تردد ہے, پھر میں تمہیں علی الاعلان بتاتا ہوں. فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ, میں ہرگز ان کی عبادت کرنے کو تیار نہیں جن کی تم خدا کے سوا کرتے ہو. درختوں کا پجاری میں نہیں بنتا, پتھروں کا پجاری میں نہیں بنتا, پانی کا پجاری میں نہیں بنتا, قبروں کا پجاری میں نہیں بنتا. اس موقع پر حضرت محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود جھولی پھیلا دی, پروردگار کے دربار میں دعا مانگی, اللہم لا تجعل قبری, اے میرے اللہ میری قبر کو سجدہ گانا بنانا. جس چیز کو نبی نے ساری عمر منع فرمایا اور منع فرمانے پہ پتھر کھائے, لولوحان ہو گئے اور اتنی غربت میں زندگی بسر فرمائی. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گیا تو میں نے نظر ماری چاروں طرف کے گھر کا مال تو دیکھوں, دولت دیکھوں, اثاثہ دیکھوں. فرمایا کچھ بھی نہیں تھا, ایک کونے میں 2-4 مٹھی جو پڑے ہوئے تھے. فرمایا فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ. تم طاقتور ضرور بنتے ہو, حکومت والے ضرور بنتے ہو, بڑے بڑے رئیس بنے پھرتے ہو, قبیلوں کے سردار بنے پھرتے ہو, بڑے بڑے دولت مند بنے پھرتے ہو, مگر میں کالی کملی والا تمہارے سامنے جھکنے کو تیار نہیں, اس لیے میں شرک کی لعنت کی جڑیں اکھیڑنے آیا ہوں. میں تو خدا کے سوا کسی کو سجدہ کرنے کو تیار نہیں. بعض مرتبہ مجھے تو ایمانداری کی بات ہے, اس بات میں لطف آتا ہے کہ بازی عورت اتنی ثابت قدم گزری. مولانا جلال الدین رومی سب قید رحمۃ اللہ علیہ, اللہ والے گزرے ہیں, انہوں نے اپنی مثنوی میں ایک واقعہ نقل کیا ایک عورت کا. اخدود النار کے واقعے کے اندر ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بادشاہ وقت نے تمام لوگوں کو حکم دیا کہ مجھے سجدہ کرو. بادشاہ وقت نے سب کو حکم دیا کہ سجدہ کرو. سب لوگ آ رہے تھے, سجدے کر رہے تھے, جا رہے تھے. نمبر آ گیا اس مائی کا تو اللہ پر یقین رکھتی تھی, اللہ کی ذات پر ایمان رکھتی تھی, عقیدہ درست تھا, اللہ کی توفیق تھی, اکڑ گئی. انہوں نے کہا تجھے سجدہ کرنا پڑے گا. وہ کہنے لگی تم کون ہو سجدہ کرانے والے, جاؤ